दोस्तों, आप उम्मीद है कि सब लोग ठीक होंगे। और बहुत सारे दोस्तों के वीज़ाज लग रहे हैं और वो लोग आ भी रहे हैं। बहुत से लोग मुझसे रब्ता कर रहे हैं कि वो अभी अगस्त के स्टार्ट में आ रहे हैं यहाँ पे, और कुछ लोग कह रहे हैं कि हम अगस्त के एंड पे आ रहे हैं। इस तरह कुछ लोग कह रहे हैं जी कि हम नवंबर में दिसंबर में आ रहे हैं। तो ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसमें कुछ अहम चीज़ें आपको ये बतानी थी कि आप अगर आ रहे हैं तो क्या क्या चीज़ें हैं जो आप अपने साथ लेकर आएं और क्या चीज़ें हैं जो आप साथ ना लेकर आएं, क्योंकि यहाँ पर जो कनाडा का वेदर है वो बड़ा डिफरेंट है। अगर आप एशिया से आ रहे हैं, एशिया में कुछ और होता है वेदर, और जब आप यहाँ पर आते हैं तो उसमें थोड़ा सा इशू आ जाता है। वो ये होता है कि आप का यहाँ से वेदर डिफरेंट होता है। तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि आप अपनी प्रिपरेशन कर लें, यहाँ का वेदर देख लें, यहाँ की चीज़ें देख लें, आपने क्या लेकर आना है। क्योंकि बहुत सारे दोस्त कॉल कर रहे हैं कि वो अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ आ रहे हैं। तो जब आप अपनी फैमिली लेकर आते हैं तो फिर तो आपको ज़्यादा मुहतात होना चाहिए कि आप क्या चीज़ें लेकर आ रहे हैं और क्या आपको यहाँ पर नहीं लेकर आना चाहिए। तो अजहर साहब आपको भी बताते हैं कि कैसे बात हो सकती है। ज़रूर ये भी बताएंगे। तो अभी जो मैं टॉपिक है मैं उस पर जा रहा हूँ, तो वो उसके बाद फिर आपसे बात करते हैं। तो इशू ये है कि अभी जो यहाँ पर वेदर है ना, वो थोड़ा सा ये समझ लें कि नॉर्मल है, बहुत अच्छा वेदर है इस वक्त। टेम्परेचर यहाँ पर हाईली जा रहा है 32-33 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पे। जो कलगरी है, अल्बर्टा में मुख्तलिफ जगहों पे 38-39 तक या 37-38 टेम्परेचर जा रहा है यहाँ पे। लेकिन टोरंटो हो गया, वैनकूवर हो गया, ठीक है, उसके अलावा क्यूबिक हो गया, यूकोन हो गया, मुख्तलिफ जगहों का मुख्तलिफ वेदर है। लेकिन अभी जब आप अगस्त के बाद नवंबर के बाद यहाँ पर वेदर जो है ना वो चेंज होना शुरू हो जाता है। तो जो दोस्त सोच रहे हैं कि अभी हमने आना है, तैयारी करनी है, अगर वीज़ा लग गया है तो हम नवंबर दिसंबर में चलो चलेंगे या जनवरी में चलेंगे, तो उनको मशवरा ये है कि आप अपनी सोच को फौरी चेंज कर दें और कोशिश करें कि अगस्त तक, अक्टूबर तक लाजमी आप यहाँ पर आ जाएं। उसकी वजह यह है कि नवंबर में एकदम यहाँ पर स्नोफॉल स्टार्ट हो जाती है, और फिर आपकी जो बॉडी का टेम्परेचर है वो इससे मैच नहीं कर पाता। तो क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर -40, -45, -35 इतना तक नॉर्मल चला जाता है। तो -18, -20 ये तो नॉर्मल है, रूटीन की बात होती है ये। तो ऐसी सूरत हाल में हम एशिया की कंट्रीज के जो लोग हैं उनकी इतनी ज़्यादा जो सी है ना वो कैपेसिटी नहीं होती कि इस वेदर को सरवाइव करने की, क्योंकि हमारी बॉडी हिली हुई है टेम्परेचर की 40 डिग्री तक, 35 डिग्री तक। तो एकदम जब चेंज होता है ना बॉडी का टेम्परेचर तो आपको कुछ इश्यूज आ सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि आप अपना प्रोग्राम प्लान उसके मुताबिक बना लें। देन फिर आपने कपड़े लेने होते हैं, जूते लेने होते हैं, तो कोशिश करें कि जो सर्दियों के कपड़े हैं वो आप यहाँ पर आके लें। जूते यहाँ पर आकर आप लें, और स्नोफॉल के लिए स्पेशल बूट्स होते हैं वो आप यहाँ से लें, या ऑनलाइन अगर आप वहाँ से लेंगे जैकेट्स लेंगे तो बड़ी महंगी पड़ जाती है आपको। और इसके अलावा आप कहते हैं जी नहीं हम स्वेटर्स और जैकेट्स पाकिस्तान से या इंडिया से लेकर आएंगे, बांग्लादेश से, श्रीलंका से लेकर आएंगे, तो वो जो चीज़ें आप लेकर आते हैं ना वो यहाँ पर चलती नहीं है। आप इतना ज़्यादा वहाँ से चीज़ें लेकर आएंगे और यहाँ पर उन्होंने चलना कोई नहीं है, बूट आपके नहीं चलेंगे, ठीक है, आपके जो से दूसरे कपड़े होते हैं उन्होंने नहीं चलना होता। तो होगा क्या कि फिर आपको वो चीज़ें यहाँ पर आपकी ज़ाया होंगी और आप एक बोझ समझ लें कि उठा कर ला रहे हैं अपने साथ। तो कोशिश करें कि चीज़ें आप यहाँ पर आकर लें। कपड़े जस्ट वो कपड़े आप लाएं जो पार्टी वेयर हैं आपके साथ, ठीक है। और अगर आपके पास 3 पीसीज हैं, 3 पीस सूट अपने आप वो लेकर आएं, ठीक है। शलवार कमीज अगर आप लाना चाहते हैं वो 1-2 लेकर आए, ज़्यादा ना लेकर आए। बाकी चीज़ें आप यहाँ पर आके परचेज करें। बूट हो गए, जॉगर हो गए, आपकी जुराबें हो गई,
ٹھیک ہے، آپ کے لیے جو دوسرے ڈریس کوڈس ہیں آپ کے، سب کچھ کوشش کریں آپ یہاں پر آ کر لیں، کیونکہ اگر آپ جو چیزیں وہاں سے لے کر آ رہے ہیں یہاں کے ویدر کے مطابق نہیں ہوتی، وہ آپ کے پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ اب جب آپ یہاں پر آ کے آپ پرچیز کریں گے چیزیں، ٹھیک ہے، تو آپ کے پیسے بھی بچیں گے، آپ وہاں سے زیادہ بوجھ بھی نہیں اٹھا کر لائیں گے، اور یہ چیز آپ کو بہت زیادہ سوٹ کرے گی۔ اور سیکنڈلی یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ کوشش کریں کہ آپ اکتوبر تک لازمی پہنچ جائیں، کیونکہ نومبر میں یہاں پر سنو فال شروع ہوتی ہے، اور دین پھر وہ مارچ اپریل تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ تو ان مہینوں میں یہاں پر بہت زیادہ سردی پڑ جاتی ہے، باہر سنو فال ہوتی ہے، تو آپ کو چاہیے کہ ایک آدھ مہینہ یہاں پر رہیں، اپنی جو چیزیں ہیں آپ پہلے سنو فال سے پہلے ہی پوری کر لیں، کیونکہ سنو فال میں یہاں پر زندگی تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے۔ زندگی رکتی نہیں ہے، کام چلتے رہتے ہیں، گاڑیاں جن کے پاس ہیں وہ بڑا ایزیلی یہاں پر موو کرتے ہیں، لیکن تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے جو ہم ایشیا کے لوگ ہیں ان کا یہاں پر سروائیو کرنا۔ تو یہ چیزیں تھیں، میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں آج کی ویڈیو میں۔ تو ابھی کچھ دوست ہیں ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ کیا وہ سوالات کر رہے ہیں۔ تو وعلیکم السلام محمد جمیل بھائی، حذیفہ بھائی وعلیکم السلام، کاشف بٹ صاحب وعلیکم السلام۔ ملک اظہر صاحب آپ مجھے یہاں پہ ڈی ایم کر دیں، میں آپ کو رپلائی کر دوں گا جتنا جو کچھ ہو سکا۔ تو جی اظہر صاحب، بحرین میں گرمی ہوتی ہے بہت، لیکن یہاں پہ ویدر بالکل چینج ہوتا ہے، لوگ یہ اس طرح کی چیزیں بتاتے نہیں ہیں۔ تو میری کوشش ہے جو دوست آ رہے ہیں ان کو اچھا مشورہ مل جائے، جو چیزیں میں نے سروائیو کی ہوئی ہیں یہاں پہ ان سے آپ لوگوں کو فائدہ ہو جائے، باقی اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو حذیفہ بھائی آپ یہیں پہ مجھے ڈی ایم کر دیں، میں آپ کو رپلائی کر دوں گا، ٹھیک ہے، کیونکہ نمبر دینے کا فائدہ کوئی نہیں۔ اوکے جی، حسین صدام صاحب وعلیکم السلام، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ نہیں ریمان بٹ صاحب، میں ایڈمنٹن میں نہیں ہوں، میں کیلگری میں ہوں۔ ایڈمنٹن تھوڑا سا 3 گھنٹے کا ہم سے فاصلہ ہے، اور ڈینٹسٹ کی ڈیمانڈ ہے، کافی ڈیمانڈ ہے نادیہ خلیل ڈینٹسٹ کی، ایون کہ آپ کا کوئی بھی میڈیکل کا شعبہ ہے ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، جسٹ آپ کو یہاں پہ کچھ ٹیسٹ پاس کرنے اور سرٹیفکیشن لینی ہے، دین پھر آپ یہاں پر آگے موو کر سکتے ہیں۔ سائرہ شعیب، سولیسیٹر کے لیے یہ ہے کہ آپ کے ایشو کے حساب سے آپ سولیسیٹر ڈھونڈتے ہیں، اور سالیسیٹر بہت زیادہ یہاں پر بنے ہوئے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جو ریگولیٹڈ ہوتے ہیں ان کے یہاں پہ ایک لائسنس ہوتا ہے، لائسنس کے علاوہ آپ کو جسٹ ایک اچھا بندہ اگر آپ کو مل جائے تو وہ بہت اچھی آپ کو گائیڈنس دے دیتا ہے، کیونکہ سالیسیٹرز بھی یہاں پر بہت زیادہ آپ کو پتہ ہے کہ فراڈ ان میں بھی بہت ہے۔ فراڈ کیسا ہے کہ وہ پیمنٹ کے حساب سے پیمنٹس اتنی چارج کرتے ہیں کہ بندہ پاگل ہو جاتا ہے، اور وہ پھر ٹیکنیکلٹیز ایسی ایسی ڈال دیتے ہیں بیچ میں کہ وہ آپ کو سمجھ بھی نہیں لگتی کہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ تو آذر صاحب آپ پلان کریں، جب پلان فائنل ہو جائے تو پھر بتائیے گا۔ فیاض بھائی، اسٹوڈنٹ کی زیادہ تر جو مجھے اطلاعات ہیں وہ اگر آپ ایف ایس سی ہیں، او لیولز ہے آپ کا، ٹھیک ہے، اور آپ 33,000 تک اینول فی جو ہوتی ہے وہ ان کو دے سکتے ہیں کالجز کو، اور آپ 6 آپ کے ہیں بینڈز ہیں آئٹس کے، اور مور دین 65% مارکس ہیں آپ کے، ٹھیک ہے، دین پھر آپ کو یہاں پر یونیورسٹیز کالجز میں ایزیلی ایڈمیشن مل جاتا ہے۔ جی سائرہ، لازمی بات ہے وزٹ ویزا پر آپ کو ریٹرن ٹکٹ لازمی پرچیز کرنا ہے، وزٹ ویزا پہ آپ کو سنگل ٹکٹ نہیں ملتا۔ وعلیکم السلام حماد بھائی۔ بینکر کے لیے جابز ہیں، بہت زیادہ یہاں پہ ڈیمانڈ ہے،
हाँ काशिफ साहब, ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, ये भी मैं बताना भूल गया कि जो विजिटर्स बैग अपने साथ लेकर आते हैं तो वो कोशिश करें कि आप जितना सामान लेकर आ रहे हैं उसको दो बैग्स में, छोटे छोटे दो बैग बनाएं, एक ही बड़े बैग में उसको ना डालें। बैग की चेकिंग होती है, लाजमी हर चीज़ की चेकिंग होती है, तो ये ना समझिएगा कि वो चेकिंग नहीं होती। जी हाजी अदनान साहब, बायोमेट्रिक के पेपर आ गए हैं तो वो आपको बायोमेट्रिक की डेट लेना पड़ती है खुद। वो हो सकता है थोड़ी सी डेट उसकी, सुना है कि थोड़ी सी लेट हो रही हैं डेट्स, ठीक है, तो उसको कोई इशू नहीं है, आप अप्रूव करवा लें, पहले ही डेट ले लें, महीने की या 1.5 महीने तक की डेट मिल जाती है, इजीली मिल जाती है आपको। हाँ जी, वर्क परमिट टू ओपन वर्क परमिट, डियर, वर्क परमिट जब मिलता है तो वो आपकी डिपेंड करता है आप किस चीज़ में वर्क परमिट ले रहे हैं, उस पर डिपेंड करता है वो। सैफ साहब, आपका यूएसए का वीज़ा लगा हुआ है ना, तो फिर आप वहाँ से रब्ता करें, एम्बेसी से, वही आपको बताएंगे। वहाँ से दो दोस्त मेरे भी आए हैं यूएसए से, तो वो तो वीज़ा लगवा कर आए हैं अपने वहाँ से। अच्छा, बिलाल हुसैन राजा साहब, आप इमिग्रेशन लायर हैं, तो आपको पता है कि लीगली आप भी किसी को एडवाइस नहीं दे सकते और मैं भी नहीं दे सकता। हम तो जस्ट जो बंदे आ रहे हैं, जो सामान लेकर आ रहे हैं, उसके मुताबिक उनको बता रहे हैं। तो कनाडा के जो इमिग्रेशन लाज हैं बड़े सख्त हैं, ठीक है, तो इसीलिए जो बात करते हैं ना वो कंसल्टेंट करते हैं, और यहाँ पे जो इमिग्रेशन लायर हैं वो करते हैं सारी चीज़ें। आपको पता होना चाहिए ये चीज़। एमडी साहब साहब, मेरा यूट्यूब का है वेव्स टीवी, आप वहाँ पर सर्च करेंगे तो मेरा लोगो वहाँ पर लगा हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ ज़िया साहब, आपका ले सकते हैं, लेकिन आपका पहले यहाँ पे ट्रक ड्राइविंग के लिए आप यहाँ पर पहले अपना दूसरा जो है आपका ड्राइविंग लाइसेंस, उसको कन्वर्ट करवाएंगे, यहाँ का ड्राइविंग लाइसेंस लेंगे, देन फिर आप कर सकते हैं उसको, यहाँ पे ट्रकिंग के लिए आप एडमिशन ले सकते हैं। तो वेव्स टीवी नाम है वासिफ साहब मेरे चैनल का, आप मेरे नाम से सर्च नहीं कर सकते, वेव्स टीवी लिखेंगे तो वहाँ पर आ जाएगा। आ, उनको एक, हाजी अदनान साहब, उनको एक लेटर आ जाता है कि अगर आपका कोई मिसिंग हो तो वो लेटर आ जाता है कि आप ये चीज़ प्रोवाइड कर दें। जी साहिरा शेब, यूके डिग्री की है, बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि यूके हो गया, यूएसए हो गया, तो उनकी डिग्रीज यहाँ पर चलती हैं और मानी जाती हैं यहाँ की डिग्रीज। लेकिन वही बात है कि आपकी जॉब की बैक एक्सपीरियंस क्या है, उसका आपका डिस्क्रिप्शन क्या है जॉब की, वो यहाँ से मैच करती है, देन फिर आगे होता है। उमरज़ादा साहब, उम्मीद है कि 60 दिनों तक आपका रिप्लाई आ जाना चाहिए। अच्छा फ्रेंड्स, ये थी, मैंने कोशिश की है कि जितना मुझे पता है कि मैं उसके मुताबिक आपको बता दूं जो जो चीज़ है यहाँ पर। तो बाकी इंशाल्लाह, एक सैफुल्ला साहब, मॉडर्न सिटी का इनविटेशन ठीक रहेगा विजिट वीज़ा के लिए, ये तो आपको पता होगा ठीक रहेगा या नहीं रहेगा। इनविटेशन जेन्युइन होना चाहिए तो ये कंसीडर कर लेते हैं।
اوکے فرینڈس، بہت شکریہ آپ لوگوں کا، آپ میرے ساتھ آتے ہیں لائیو، میری بھی کوشش ہوتی ہے جتنا مجھے پتہ ہے میں آپ لوگوں کو بتا سکوں۔ آ، ہمنا ساجد ہمنا سجاد ہمارا آفس جو سا ہے وہ اسلام آباد میں نہیں ہے، ہمارے ایک دوست موجود ہے، اگر کسی نے کچھ کرنا ہو تو جسٹ وہ یہ ہے کہ وہ آپ کو ڈیل کر سکتے ہیں وہاں پہ، باقی جو کچھ بھی ہے وہ ہمارے کنسلٹنٹ یہیں پر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ کنسلٹنٹ جو چیز دیکھیں گے وہی آپ کو بتائی جائے گی یہاں پر۔ اجاز بھی ڈیلی نہیں ہوتا، کبھی کبھی ہوتا ہوں میں، جسٹ اپنے ویلاگ بنا کے تو شیئر کر دیتا ہوں، اور کبھی کوئی انفارمیشن اچھی ہو تو پھر دین شیئر کرتا ہوں۔ ابھی لائیو اس لیے آ رہا ہوں کہ کچھ ڈیجیٹل میڈیا کی میرے کچھ پروجیکٹ چل رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے میں جو ویلاگ ہیں وہ ڈیلی نہیں کر پاتا، تو آپ لوگوں سے ڈیلی انٹریکشن کے لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ ڈیلی ایک دو ویلاگ کروں، تو جب ویلاگ نہیں ہوتا تو کوشش کرتا ہوں کہ چلے آن لائن آ جائیں تو آپ سے کوئی بات چیت ہو جاتی ہے، کیونکہ جتنی دیر میں اپنے جو میرے ویورز ہیں ان کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کروں گا تو پھر فائدہ نہیں ہوتا، تو میری کوشش ہوتی ہے کہ انٹریکشن میرے ویورز کے ساتھ چلتا رہے، اور ان کو یہاں پر اگر کوئی کام ہے وہ مجھے کہتے ہیں تو میں کوشش کرتا ہوں ان کی ہیلپ کروا دوں، ٹھیک ہے؟ اور اگر کوئی پاکستان میں یا بنگلہ دیش، انڈیا، نیپال، جہاں پہ مڈل ایسٹ میں اگر کسی کا کوئی کام ہوتا ہے تو ایک انٹریکشن ہے، اچھا ریلیشن بن جاتا ہے، تو یہ سلسلہ ہے۔ کچھ ابھی میرے ایک دوست ہیں، وہ انہوں نے مجھے دبئی سے جوائن کر لیا ہے، تو جو دبئی کے دوست ہیں وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں ان کا نمبر بہت جلد شیئر کروں گا۔ اور ایک دوست ہیں وہ انہوں نے اسلام آباد سے مجھے جوائن کیا ہوا ہے، تو جو پاکستان سے لوگ رابطہ کرنا چاہتے ہیں مجھ سے وہ اسلام آباد میں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، تو ان کے ذریعے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایک اچھا ریلیشن بن جاتا ہے جب آپ کو دبئی میں اور اسلام آباد میں بندہ مل جاتا ہے انٹریکشن کے لیے، تو اعتماد بڑھ جاتا ہے آپ لوگوں کا۔ تو وہ ابھی میں انشاءاللہ جلد ان کا ہی نمبر بھی شیئر کروں گا کہ اگر آپ کسی نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے تو ان سے ملیں گے تو وہ مجھ سے آپ کا رابطہ کروا دیں گے۔ شبیر بھائی، ٹریول ہسٹری نہیں ہے تو لگ رہے ہیں ویزے ٹریول ہسٹری کے بغیر بھی 3-4 کیسز تو میں نے خود دیکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ویزے لگ جاتے ہیں، اسپانسر لیٹر لازمی بات ہے، جس کے پاس آ رہے ہیں جو آپ کا پرپس ہے وہ ہوگا تو آپ یہاں پر آئیں گے نا، تو لگ جاتا ہے ویزا انشاءاللہ۔ اچھا، ایک منٹ میں آپ کو رحمان بھائی آپ کا جواب دے دیتا ہوں۔ ہاں، آپ کا اگر لائٹ کار لائسنس ہے تو یہاں پر آپ کا چینج ہو جائے گا، ہیوی لے لیں یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ اوکے جناب، تھینک یو، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خدا حافظ۔